बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम मोहम्मद साजिद फ़ारूकी। उम्मीद करता हूं कि मेरी वीडियो से आपको फ़ायदा पहुंचता होगा। इंशाल्लाह सेहत से मुतल्लिक़ मसाइल हल करने में आपको मदद देती होंगी। तो आज की ये वीडियो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वो कुछ इस तरह से कि मैं अपनी वीडियोस में हमेशा हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों की ही तालीम देता हूँ। हम अमराज का शिकार उस वक़्त होते हैं जब हम हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों की खिलाफ वर्जी करते हैं। तो अगर हम हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों को समझ लें, उन्हें फॉलो करें, तो हम सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। इसी तरह मैं अपनी वीडियोस में जड़ी बूटियों के ख़वास के मुतल्लिक़ आगाही आम करने की कोशिश करता हूँ, अवेयरनेस फैलाने की कोशिश करता हूँ कि हमें पता चल जाए कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किन अजीम नेमतों के अंदर रहते हैं, हम किन नेमतों से घिरे हुए हैं। मैं बाज़ औक़ात इस बात को भी हाईलाइट करने की कोशिश करता हूँ कि हमारे बुज़ुर्ग, हमारे आबा व अजदाद जड़ी बूटियों का बड़ा शगफ़ रखते थे, ग़िज़ाई तदाबीर को बहुत अच्छे से जानते थे। किसी भी तरह का सेहत से मुतल्लिक़ कोई मसला होता था तो वो उसे ट्रीट करने की अहलियत रखते थे। लेकिन हम इस चीज़ से दूर होते जा रहे हैं। हमें जड़ी बूटियों को जानना चाहिए, उनके ख़वास का मुताला करना चाहिए, ग़िज़ाई तदाबीर के मुतल्लिक़ हमें इल्म होना चाहिए कि किस तरह की कंडीशन में हमें क्या इस्तेमाल करना है, क्या नहीं इस्तेमाल करना। तो आज की वीडियो कुछ इस एतबार से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत अहम है। मैं आपको एक किताब का तारुफ़ करवाने वाला हूँ। बहुत से लोग कॉल्स करते हैं कि हम जी तिब को पढ़ना चाहते हैं, हम जानना चाहते हैं, तो हम कहाँ से तालीम हासिल करें। कुछ लोग फोर्स करते हैं कि आप हमें कुछ वक़्त दें, हमें बाकायदा तौर पे रोज़ाना की बुनियाद पे थोड़ा सा पढ़ाना शुरू करें। तो चूँकि ये पॉसिबल नहीं है, और इसी तरह एक मुनज़्ज़म मुरतब इदारे में जाकर भी एक जॉब पर्सन के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो वहाँ पर जाकर बाकायदा तालीम हासिल कर सके, क्योंकि उसे फिर अपनी फ़ाइनेंशियल ज़रूरियात को पूरा करने के लिए परेशानी का सामना होगा। तो इन सारी बातों को मलहूज़ रखते हुए एक बहुत ही अच्छी किताब का मैं आपको तारुफ़ करवाने वाला हूँ जो आपको बहुत फ़ायदा देगी। क्योंकि जब बात आती है कि हमें अपना मुताला बढ़ाना चाहिए, हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों का इल्म हासिल करना चाहिए, नबवी ग़िज़ाई मामूलात को जानना चाहिए, पैगम्बर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिदायत दी हैं हमें उनका इल्म होना चाहिए, हमें जड़ी बूटियों के ख़वास का इल्म होना चाहिए। तो फिर यहाँ सवाल उठता है कि कौन सी किताब का मुताला किया जाए, ये सारी मालूमात कहाँ से हासिल की जाएँ। और जब बात आती है कि कौन सी किताब का मुताला किया जाए, तो ये तिब्बे नबवी के उन्वान से बहुत ही शानदार किताब है। मेरे हाथों में आप देख रहे हैं, दारुस्सलाम की ये तबाशुदा है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह की ये तसनीफ़ है जो कि बेसिकली अरबी ज़बान में है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह का नाम किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं। आप बहुत ही अजीम शख्सियत हैं, मैं बहुत पसंद करता हूँ आपको। आपने माशाअल्लाह दीन इस्लाम की बहुत खिदमत की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे शर्फ़ कबूलियत से नवाजे। और ये आपकी एक ज़ख़ीम किताब है ज़ादुल मआद। उसमें आपने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत को अपनी बहस का हिस्सा बनाया है। तो उसमें एक जिल्द है तिब्बे नबवी के उन्वान से। उसमें आपने पैगम्बर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी सेहत से मुतल्लिक़ रहनुमाई दी है उस सब को एक जिल्द में जमा फरमाया है। पैगम्बर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ग़िज़ाई मामूलात थे, या आपने अपने प्यारे सहाबा कराम को जो मुख्तलिफ़ मौक़े पर रहनुमाई दी, मुख्तलिफ़ अमराज के इलाज से मुतल्लिक़ रहनुमाई दी, वो अमराज जिस्मानी हो रूहानी हो, आपने जो रहनुमाई दी उनको जमा कर दिया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जड़ी बूटियों के ख़वास बतलाए और पैगम्बर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ख़वास बतलाए हैं, बिला शुबा वो ऑथेंटिक हैं और हर दौर में ऑथेंटिक रहेंगे। उनको आपने इसमें बयान किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सेहत और मरज़ के हवाले से जो भी रहनुमाई दी है वो इसमें जमा कर दिया गया है। अच्छा, यहाँ पर काबिल गौर बात यह है कि तिब्बे नबवी के नाम से बाज़ार में हमें बहुत सी कुतुब मिल जाती हैं, बहुत ज़्यादा कुतुब मिल जाती हैं। तो फिर इसका इम्तियाज़ कैसे, ये इतनी यूनिक किस तरह? दरअसल बाकी कुतुब में रत्बो याबिस को जमा कर दिया गया बगैर तहकीक किए कि ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई भी है या नहीं। इस किताब में ऐसा नहीं है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह जहाँ कहीं फरमान नबवी लेकर आए हैं, हाशिया में बतला दिया गया है कि ये रिवायत फ़लाँ हदीस की किताब में मौजूद है, यानी ये बुखारी में मौजूद है, मुस्लिम में मौजूद है, सिहा सित्ता में फ़लाँ मकाम पर ये मौजूद है, या हदीस की फ़लाँ मुस्तनद किताब में ये मौजूद है। और अगर कहीं कोई ज़ईफ़ रिवायत है, उसकी निशानदही कर दी गई है कि इसकी सेहत में, इसकी सनद में थोड़ा सुकम पाया जाता है, यानी पूरे एतमाद के साथ हम इसका मुताला कर सकते हैं और इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये आप इसकी थोड़ी सी फहरिस्त सुनेंगे तो आपको इसकी उम्दगी का अंदाज़ा हो सकेगा कि मैं क्यों इसकी इतनी तारीफ़ कर रहा हूँ। यहाँ बाब अव्वल है उसूल तिब और तबीब, इलाज की शरई हैसियत क्या है, उसके मतलब तमाम तर ज़हन में आने वाले ख़दशात का इज़ाला किया गया है।
طب نبوی، معالج کی قسمیں کیا ہیں، ماہر طبیب کی صفات کیا ہوتی ہیں، ہم کس طرح فن میں مہارت حاصل کر سکتے ہیں، علاج کس طرح کے طبیب سے کروانا چاہیے، اس کے بعد مرض اور علاج کے بنیادی اصول۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ایک لمبی فہرست، کیسے کیسے امراض پیدا ہوتے ہیں، کیسے کیسے ان کو پھر ختم کیا جانا چاہیے، اصول کیا ہے، اس میں رولز کیا ہیں، پرنسپلز کیا ہیں اس بارے میں۔ دوسرا باب یہاں باندھا گیا ہے حفظان صحت کے نام سے۔ یہاں پر معدہ اور نظام انہضام، معدے کی باڈی میں کیا امپورٹنس ہے، اور جو بھی ہم ضعیف روایات سنتے ہیں وہ آپ کو یہاں نہیں ملیں گی۔ اگر کہیں کوئی ضعیف روایت ہے تو اس کی نشاندہی کر دی گئی ہے کہ یہ بس مشہور ہو گئی ہے معاشرے میں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں۔ پھر حفظان صحت کے لیے نبوی معمولات کیا ہیں، غذا تناول کرنے کا نبوی معمول کیا ہے، پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا عادت مبارکہ تھی کھانے کی، مشروبات کے بارے میں نبوی معمول، اس کے تحت یہ ایک لمبی فہرست، کیسے کیسے مشروبات آپ نے پیے اور کن کی کیا افادیت بیان کی، اور کس طرح کا مشروب نہیں پینا چاہیے، اور اس میں کیا آداب ہوتے ہیں، ہر چیز، یعنی کوئی پہلو ایسا نہیں ہے جس پہ روشنی نہیں ڈالی گئی۔ نبوی رہائش کے سادہ طریقے، سونے اور جاگنے کے بارے میں نبوی معمول اور ہدایات، جسمانی ریاضت کے پاکیزہ طریقے، نکاح کی اہمیت اور میاں بیوی کے لیے ہدایات، صحیح احادیث کی روشنی میں اور ایک مستند طبیب کے قلم سے۔ یہاں تیسرا باب باندھا گیا ہے پرہیز سے متعلق، پرہیز کے بارے میں نبوی ہدایات کیا ہیں، پرہیز پر مشتمل چند مفید ہدایات۔ چوتھا باب باندھا گیا ہے جسمانی بیماریوں کے علاج سے متعلق، یہاں بہت ہی جو کمپلیکیٹڈ امراض ہیں ان کے علاج سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی گئی رہنمائی، اور جدید ریسرچ کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے، یعنی حاشیہ کی شکل میں جدید اضافہ جات اس میں کیے گئے ہیں، جس نے اس کتاب کی افادیت کو بہت بڑھا دی ہے۔ یہاں مختلف امراض، ایک لمبی فہرست ہے، زخموں کا علاج، پھوڑے پھنسی کا علاج، درد سر کا علاج، زہر نگل لینے کی صورت میں کس طرح علاج کیا جائے، کھجلی کا علاج، پھر دواؤں سے روحانی علاج۔ یہاں اس کے تحت ایک لمبی فہرست ہے، ڈنک اگر کوئی بچھو مار دے یا سانپ ڈس لے تو کس طرح علاج کیا جانا چاہیے، نظر بد کا علاج، جادو کا علاج۔ اچھا، یہاں بہت ہی حساس موضوعات پر بھی بہت عمدگی کے ساتھ، جاذب اسلوب کے ساتھ وضاحت کی گئی ہے۔ مثال کے طور پہ نفسیاتی مسائل جیسے عشق کا علاج، عشق کی فضیلت میں من گھڑت روایات، بہت ہی اہم بحث ہے۔ اسی طرح رسول اللہ، اب چھٹا باب یہاں پر باندھا گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی غذائیں اور جڑی بوٹیاں۔ اس کے تحت وہ تمام جڑی بوٹیاں اور تمام غذائیں جن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوائد بتلائے، جن کو آپ نے استعمال کیا، جن کی آپ نے ترغیب دلائی، ان سب کو جمع کر دیا گیا۔ میں آپ کو اس کا مختصر تعارف کروا رہا ہوں، اگر میں تھوڑا سا بھی اس کو تعارف کو کھولنے کی کوشش کروں تو بہت لمبی ویڈیو بن جائے۔ یہ یہاں پر ایک بہت ہی لمبی فہرست چیزوں کی مرتب کی گئی ہے، کشمش، ادرک، بہی، مچھلی، چقندر، کلونجی، گوشت، ایلوا، خوشبو، انگور، شہد، یہ ساری چیزیں جن کے متعلق ہمیں ضرور جاننا چاہیے۔ اور بہت ہی خاص بات، اطباء کے لیے تو نہیں لیکن عام لوگوں کو تھوڑی پریشانی ہو سکتی تھی بعض اصطلاحی الفاظ سمجھنے میں، تو کتاب کے آخر پہ اصطلاحات اور مشکل الفاظ کے معانی، جن سے آپ کو اس کتاب کو سمجھنے میں بھرپور رہنمائی ملے گی۔ بہت ہی یہ شاندار کتاب ہے، مجھے بہت پسند ہے، اور یہ کوئی سپونسرڈ ویڈیو نہیں ہے، میں اس کی ضرورت محسوس کر رہا تھا، پورے اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ میں آپ کو یہ کتاب ریکمنڈ کر رہا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کو ضرور فائدہ پہنچائے گی، یہ ہر گھر کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ اس کتاب کے مطالعہ کے ساتھ آپ اپنے بیشتر مسائل کو خود حل کر سکیں گے، اور اس کے اندر بہت زیادہ روحانیت بھی ہے، کیونکہ جگہ جگہ ہمیں قرآنی آیات ملتی ہیں، جگہ جگہ ہمیں پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ملتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مستند طبی معلومات کا مجموعہ ہے۔ تو چونکہ یہ دارالاسلام کی طبع شدہ ہے، ان کا پرنٹنگ معیار کافی اچھا ہے، تو اس لیے یہ تھوڑی کوسٹلی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا 8 پیپر ہے پوری کتاب، تو مجھے اس کی قیمت کا پتہ نہیں ہے کیونکہ یہ مجھے کسی نے تحفہ دن دی تھی، تو لیکن میرا اندازہ ہے کہ کم از کم کوئی 1000-1200 کی تو یہ ہوگی۔ تو آپ اس کتاب کا مطالعہ کیجئے اگر آپ ذوق رکھتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ کافی باتیں ہو گئی ہیں اور آپ کو فائدہ بھی پہنچے گا انشاءاللہ۔ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اچھے لفظوں میں مجھے یاد رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو مفید اپلوڈ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔
कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बहुत शुक्रिया।